बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। मौलाना तारिक जमील साहब की महंगी गाड़ी और ये मौलवियों के पास पैसे कहाँ से आते हैं, और लोग कहते हैं मौलवी ने बड़े मज़े किए। इस मौजू पर थोड़ी सी गुफ्तगू करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमको समझ अता फरमाए। पहली बात तो ये कि मौलाना तारिक जमील साहब ने फरमा दिया है कि ये गाड़ी मेरी नहीं है, तो बात ख़त्म हो गई। लेकिन अगर मौलाना तारिक जमील साहब की वो गाड़ी है तो किसी और को क्या तकलीफ है अगर वो हलाल है? खुद मालदार है, खुद गाड़ी खरीदी है या किसी ने गिफ्ट की है, तो किसी और को क्यों तकलीफ है? क्या हुजूर ने नहीं फरमाया था वला तहासदू, किसी की नेमत को देखकर जलो मत, वला तदाबरू, गीबत मत करो, और वला तजस्ससू, जासूसी मत करो, अपने काम से काम रखो। वला तक़फ़ु मा लैसा लक बिही इल्म, और जिसका तुम्हें इल्म न हो उसके पीछे मत पड़ो, आराम से बैठ जाओ, अपने काम से काम रखो। हुजूर ने नसीहत फरमाई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वलयसअक बैतुक वब्की अला खतीअतिक, आपका घर आपके लिए खुला हो, ये नहीं कि 10 कना लो, 1 मरले हो, लेकिन वहां आप खुश रहें। जो मर्द बाहर घूमते हैं चौकों में और औरतों को देखते हैं, ये ठीक मर्द नहीं होते हैं। मस्जिद, घर, स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, दफ्तर, दुकान, कारोबार, इसके अलावा घर में रहो बीवी बच्चों के साथ। वलियसअक बैतुक वब्की अला खतीअतिक, अपने गुनाहों पर रो। हम औरों के गुनाहों पर रोते हैं। हमारे इस बीमार मुआशरे का मर्ज ये है कि अपनी दुनिया की फिक्र करते हैं, दूसरों की आखिरत की फिक्र करते हैं कि ये आखिरत में जी बर्बाद हो गया, जैसे इसने बड़े मुसल्ले फाड़ दिए। भाई अपने काम से काम रखो अल्लाह के बंदे। हमको क्या जरूरत है कि मतलब ये है कि हम किसी और के खिलाफ बात करें। मौलाना के घर का जो दरवाज़ा है 1948 का दरवाज़ा, मौलाना तारिक जमील साहब का, जब जरदारी और नवाज शरीफ के पास इतना कुछ नहीं था, तो मौलाना तारिक जमील साहब के घर का जो दरवाज़ा है वो इतना बड़ा है कि आप हैरान हो जाएंगे। जरदारी और नवाज शरीफ ने ऐसा दरवाज़ा नहीं देखा है। वो तो खुद मालदार है। चलो एक आलिम है, वो गरीब है लेकिन अचानक मालदार बन गया, तो उसमें से एक आलिम जो होता है वो ठीक होता है और एक गलत होता है। अब गलत कौन है और ठीक कौन है वो समझो। पहली बात तो ये है कि उलमाए किराम का हल पुलिस वालों की तरह है। लोग कहते हैं पुलिस वालों ने बड़े मज़े किए और पुलिस वालों के जो ना बड़े मज़े जी। हाँ, जवाब 98% पुलिस वाले काबिल रहम हैं, उनके पास किया है। इसे जो डीआईजी को देखकर लोग इस तरह बातें करते हैं, और पुलिस वालों का तो बेड़ा गर्क है। आपको क्या मालूम है उनकी किस तरह जिंदगी गुजर रही है? यही हाल उलमा का है। 99% उलमा की ग्रेजुएटी, पेंशन, तनख्वाह, घर है नहीं है। उन बेचारों की क्या हालत है? हाँ, बाज उलमा जो है ना वो मालदार होते हैं, नवाब होते हैं, तो बाज घर से होते हैं, जैसे मौलाना तारिक जमील साहब हैं। इस तरह और भी उलमाए किराम हैं जो बाप दादा से मालदार है। अल्लाह ने मुझे भी बहुत कुछ दिया हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, बाप दादा से साहिब जायदाद है अल्हम्दुलिल्लाह। मस्जिद से तनख्वाह नहीं लेता हूँ, मदरसे से ज़मीन बेच दी, गाँव की, अपनी ज़ाती, बहुत कुछ बाकी भी है। उस पर प्लाजा बनाया तो उसका किराया आता है, तो मैंने मदरसा और मस्जिद से तनख्वाह लेना बंद कर दिया। तो बात यह है कि बाज़ उलमा होते हैं कि वो बाप दादा से मालदार होते हैं, बाज़ उलमा होते हैं वो अल्लाह के वली और नेक लोग होते हैं, दिन रात दीन में मसरूफ होते हैं, दिन रात। मैं 2 उलमा आपको बताता हूँ, नाम नहीं लूंगा। एक कराची में मेरे दोस्त हैं और एक यहाँ पिंडी में इंतकाल फरमा गया। दुनिया का बहुत बड़ा जनाजा उनका हुआ, बुजुर्ग का। अब ये दोनों उलमा हैं, घर के एतबार से कमज़ोर हैं, लेकिन करोड़ों रुपए ये बांटते थे, लोगों के साथ इमदाद करते थे। क्यों? इसलिए कि उनका हल्क़े तारुफ, इंट्रोडक्शन, तारुफ, हल्क़े तारुफ, पब्लिक रिलेशन बहुत ज़्यादा थी, तो उन्हें बहुत लोगों के साथ इमदाद किया है। 2 उलमा कराची के जो हमारे आलिम हैं, दोस्त हैं, तो वो ऐसे ऐसे इदारे चला रहे हैं। अल्लाह, मालदार नहीं है लेकिन बहुत सारे मेमन उसके मुरीद बन चुके हैं, ऐसे ऐसे इदारे चला रहे हैं। अल्लाह अकबर, इंग्लिश, अरबिक,
بچوں کو پڑھاتے ہیں، اسکول پڑھاتے ہیں، او لیول کراتے ہیں، عالم بناتے ہیں، حافظ بناتے ہیں، اعلیٰ کھانا دیتے ہیں، اس لیے کہ اس کے مرید دوست بن جاتے ہیں۔ میں مالدار ہوں، ٹھیک ہے، مجھے ایک آدمی نے گاڑی دی ہے، وہ آدمی معلوم ہے صدر میں ہے، پھر وہ سب یہ لے لو میرے لیے دعا کرو۔ اس طرح کچھ لوگوں کو معلوم ہے کہ مجھ سے مالدار ہیں، اس کے باوجود مجھے بہت کچھ دیتے ہیں کہ بھائی ہم دیتے ہیں، تجھے اگر کوئی مجھے دیتا ہے یا کسی اور عالم کو دے تو تمہیں کیا تکلیف ہے؟ آرام سے بیٹھ جاؤ، اپنے کام سے کام رکھو، اللہ کے بندے۔ ہاں کچھ غلط علماء اور پیر بھی ہوتے ہیں۔ ہاں وہ کون ہوتے ہیں؟ عورتوں سے اختلاط کرتے ہیں، گھروں میں ڈش، بیٹیوں کا پردہ نہیں ہے، دین کو کاروبار بنائے ہوئے، زعفران مانگتے ہیں، نام پیر عمل ٹکے کا نہیں، نام پیر عمل ٹکے کا نہیں۔ اللہ ہم سب کو سمجھ عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو عقل عطا فرمائے۔ تو یہ جو لوگ ہیں یہ کیا ہیں؟ یہ مشہور ہیں عالم اور پیر کے ساتھ، لیکن دین کے دشمن اور دین کے ڈاکو ہیں۔ کیوں؟ وہ خود دین پر نہیں ہے، وہ خود عورتوں سے پردہ نہیں کرتے، گھر میں پردہ نہیں ہے، گانے بجانے کے آلات ان کے گھر میں، محلے والے آوازیں سنتے ہیں ان کے گھروں سے۔ وہ عالم ٹھیک ہے جو 5 وقت نماز پڑھے، جماعت کے ساتھ پڑھے، فجر کی نماز میں حاضر ہو، شرعی پردہ کرے، کسی کی جیب پر اپنی ذات کی نظر نہ رکھے، دین کو کاروبار نہ بنائے، اور دفتر و دکانوں پر نہ گھومے، اس میں شرک اور بدعت نہ ہو، توحید و سنت ہو، اور وہ لوگوں کے غم میں، لوگوں کے ساتھ امداد میں لگا ہوا ہو، قرآن پڑھا رہا ہو، حدیث پڑھا رہا ہو، مدرسے میں پڑھا، ایسے نیک علماء اچھے ہیں۔ تو بہرحال علماء سے محبت کیجئے۔ میرے والد صاحب فرماتے تھے کہ لوگ اس طرح کہتے رہتے اگر میری حکومت آ گئی تو میں علماء کو سونے چاندی کے ہیلی کاپٹر گفٹ میں دوں گا۔ یہ ایک محبت ہے، ایک انداز ہے۔ تو آپ کو شریعت نے نہیں کہا ہے کہ اچھا گمان کرو، شریعت نے آپ کو ظن المنا خیرا، مسلمانوں پر اچھا گمان کرو، تو جو تمہارے دماغ میں آئے تم ان پر اچھا گمان کرو۔ اور تھرمامیٹر میں نے دے دیا، کون سا عالم ٹھیک، کون سا غلط، جو 5 وقت نماز پڑھے، شرعی پردہ کرے، گانے بجانے کے آلات سے نہ رکھے، فجر کی نماز میں حاضر ہو، دین کو کاروبار نہ بنائے، لوگوں سے زعفران اور کالے بکرے نہ مانگے، وہ نیک علماء ہے۔ چاہے وہ مالدار ہے ان کے پاس حلال ہوگا انشاءاللہ، غریب ہے تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو اس طرح باتیں مت کرو، اور ان سے محبت کرو، ان سے پیار کرو۔ بعض علماء مالدار ہوتے ہیں، سفیان ثوری 50 پاکستانوں جتنی سلطنت کو وہ کیا کرتا تھا؟ قرضہ دیتا تھا۔ یہ بن لادن خاندان ہے، اس میں بڑے ولی لوگ ہیں، عورتیں ہیں، مرد ہیں، لیکن حکومت اس کی قرضدار ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالی ہم سب کو علماء سے محبت نصیب فرمائے، بدگمانی سے اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ ایک بات یاد آ گئی، مفتی نعیم صاحب کے پاس جو ہے نا بہت بڑا پیسہ ہے، اور بینک بیلنس اس کا آگے، اور سوشل میڈیا گرم ہو گئی ہے کہ اتنے ارب اس کے پاس پیسے ہیں۔ ہاں، ان کے بیٹوں نے آپس میں لڑائی بھی کی، اگرچہ وہ خبر جھوٹ تھی، انہوں نے کہا ہماری کوئی لڑائی نہیں ہے، ہمارے پاس اتنے پیسے ہیں، اتنے نہیں ہیں۔ چلو ان کے پاس 10 ارب ہیں، تو مفتی نعیم صاحب ہمارے استاد ہیں جامعہ بن نوریہ کے، ایسے آدمی ہیں مفتی نعیم صاحب کہ انہوں نے بہت بڑا کام کیا ہے، جی بہت بڑا کام کیا ہے باہر ملکوں میں۔ ابھی ایک ملک ساؤتھ افریقہ کے ایک ملک کے صدر کا بیٹا عالم اور حافظ ان کے پاس بن گیا۔ جب صدر اور جج اگر انہوں نے ان کو گفٹ دے دیے، اور اللہ نے ان کو حلال، اگر کوئی آپ کو موبائل دیتا ہے یا گفٹ دیتا ہے تو اس میں کون سی حرام بات ہے؟ اس کو چاہے 10 ارب روپے ہوں، ان کے کام کو دیکھو کتنا کام کیا ماشاءاللہ۔ اختلاف اپنی جگہ پر۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ حضرات کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔